देर जो है वो नहीं हुई। उसकी वजह ये है कि हम लोग पुरअमन शहरी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, हम लोग जमहूरी क़ुव्वतें हैं, पुरअमन शहरी हैं। पुरअमन मुज़ाहरे के ऊपर वो हथियार इस्तेमाल किए गए जो कि दहशतगर्दी की जंग में अमेरिका की अवाम ने अतियतन पाकिस्तान को गिफ्ट किए थे, अतिये के तौर पे दिए थे, जिस पे M60 लाइट मशीन गन विद नाइट विजन, जिस पे रेमिंगटन 700 स्नाइपर राइफल विद नाइट विजन और आर्कटिक स्नाइपर राइफल विद नाइट विजन, इनकी रेंज इन बंदूकों की, इस असला की 1 किलोमीटर तक है और 1 किलोमीटर की जगह इन राइफलों को, इन मशीन गन को तकरीबन 150 गज पे इस्तेमाल किया गया। तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन गोलियों में कितनी क़ुव्वत और ताकत थी। मेरे अपने हलके में एक शहीद है जिसका नाम, अल्लाह ताला उनका दूसरा जान को गुलजार करे, उनका नाम इमरान अब्बासी शहीद है। उनको एक ऊपर पोजीशन से गोली लगी, ये दाएं तरफ के कंधे से, और पेट के बल से नीचे से गोली निकली। तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस गोली में कितनी क़ुव्वत थी, क्योंकि वो क्लोज रेंज से फायर हुई। लिहाजा इसीलिए हम लोग तहकीकात करना चाहते हैं कि शूट टू किल ऑर्डर किसने दिया, गोली किसने चलाई, क्यों चलाई। और इस पे मैंने कौमी असम्बली में भी बात की अपनी तकरीर में कि हम इसका ज़िम्मेदार शहबाज शरीफ को ठहराते हैं और मोहसिन नकवी को, क्योंकि एक इंटीरियर मिनिस्टर है फॉर्म 47 का और दूसरा फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म अपने आप को कहलाता है, और काबीना के दूसरे अरकान भी हैं। इन्होंने गोली चलाने का ऑर्डर किया पुरअमन लोगों पे, निहत्ते शहरियों पे, और इस खून का जवाब इनको देना पड़ेगा। देखिए ये कह रहे हैं ना, अभी आपने देख लिया हुकूमत की रवैया कि वो मजाक कर रहे हैं, ड्रामे कर रहे हैं और कहते हैं कि ये मुज़ाकरात के लिए भीख मांग रहे हैं। हम वाज़े करना चाहते हैं, हमने एक प्रिंसिपल स्टांस रखा है, कोई भीख हम नहीं मांग रहे हैं। बिल्कुल, अगर कोई नहीं चाहता तो हम 10 दफ़ा नहीं चाहते। ये कहते थे ना कि हम चार्टर ऑफ इकॉनमी चाहते थे, शहबाज शरीफ कहते थे, और ये बात नहीं करती थी। ये कहते थे कि हम जमहूरियत की बात करना चाहते थे और ये नहीं कहते थे। तुम भी अपना स्टैंडर्ड बताओ ना। जब हम कहते हैं कि बात करते हैं तो फिर आप ड्रामे शुरू करते हो, जब हम कहते हैं कि नहीं करते तो और ड्रामे शुरू करते हो। भाई ड्रामेबाजी छोड़ो, पाकिस्तान की बात है। हम तो हर सूरत में जो हमारा मौक़िफ़ है को आईन और कानून के मुताबिक चलाओ। ये किसी की बाप का मुल्क नहीं है, ये 25 करोड़ अवाम का मुल्क है। और माइनस इमरान खान कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। ये जो बात कल कही गई कुछ सैनिटर्स की तरफ से कि इमरान खान को निकाल के मुज़ाकरात होंगे, तो इमरान खान की डायरेक्शन पर उसी के मुताबिक मुज़ाकरात होंगे, उसके अलावा कोई मुज़ाकरात नहीं। इससे पहले जो मुज़ाकरात हुई, जब ये सारा प्रोटेस्ट का एक सिलसिला चल रहा था, तो उस वक्त भी दोनों तरफ जो है वो एक लेक ऑफ कॉन्फिडेंस था, एतमाद का फुकदान था। तो अगर जो इदारे हैं जिनसे आप मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं, वो अगर पीटीआई को कोई गिव अप करने का कहे, तो पीटीआई वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के तौर पे क्या ऐसा कर सकती है? देखिए जी, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हम लोग पाकिस्तान के पुरअमन शहरी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी है और सबसे बड़ी मकबूल तरीन पार्टी है, जिसकी पार्लियामेंट में 180 सीटें हैं जिनको चोरी किया गया है, और अभी भी हमारे MNAs पे बेतहाशा प्रेशर है। उनको हर तरीक़ेकार से ज़दोकोब किया जा रहा है। 3 मिसालें, स्पीकर असद कैसर साहब, हामिद रज़ा साहब और मुझे, हमें जनाब वाला, हम लोग जब अडयाला जेल में गए थे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिलने के लिए कोर्ट ऑर्डर के तहत, तो हम पांचों को उन्होंने अंदर कर दिया थाने में, मतलब चौकी में, कि जी 144 सेक्शन 144 144 की खिलाफ वर्जी हो रही है। तो लिहाजा उसके बाद 5 तारीख को मुझे खुद भी अरेस्ट कर दिया गया था, राजा बशारत साहब को, हमारे अहमद चट्टा साहब को, बाकी साथियों को। सो लिहाजा हमारे ऊपर तो, हम लोग मजलूम हैं, हमारे ऊपर गोलियां भी चलाएं, हमें शेल मारें, हमें आंसू गैस मारें, हमारे मैंडेट हमसे चोरी करें, और फिर जो है वो सीना तान के करें कि जी चोरी भी ऊपर से सीना जोरी करें। ये हमसे बर्दाश्त न कौम बर्दाश्त करेगी, और इंशाअल्लाह ताला ये आप देखेंगे कि जीत जो है वो हक और सच की होगी। आखिरी बात मेरी तरफ से,
کہ جناب والا ہم نے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ان ساری چیزوں کے باوجود ایک نیگوشیٹنگ کمیٹی بنائی ہے نیک نیتی کے اوپر، اور اس کے اوپر ہم لوگ کوئی اپنی ذات کے اوپر کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے، پاکستان کی عوام کے لیے اور جمہوریت اور حق اور سچ کے لیے بات ہو رہی ہے۔ بڑا اچھا سوال ہے میری بہن آپ کا۔ میں واضحاً آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں اس وقت ورچوئل مارشل لاء ہے، پاکستان میں اس وقت ایک آپ سمجھیں کہ اسٹیٹ ٹیررزم ہو رہی ہے۔ اس وقت پاکستان میں آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ جہاں پہ پنجاب میں ہمارے ساتھیوں کے گھروں میں جا کے ان کی خواتین کے ساتھ جو حال کیا جاتا ہے، بالوں سے کھینچ کے باہر گھسیٹا جاتا ہے، تو پنجاب پولیس کا اسٹیٹ ٹیررزم جہاں پہ چل رہا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے یہاں پہ کیا ہوگا؟ اور اسٹیٹ کی میں ڈیفینیشن بتا دوں، یہ کہتے ہیں جی ایس ایچ او ایک تھا یہاں پہ اڈیالہ جیل جس نے ہمیں اریسٹ کیا تھا، ایک کا طیب نام تھا غالباً، ایک کا اعزاز، تو اس نے کہا جی ہم اسٹیٹ کے ملازم ہیں۔ میں نے کہا بھائی جان آپ کو اسٹیٹ کی ریاست کی تشریح میں کر دوں، آرٹیکل 7 آئین پاکستان کا ذرا پڑھیں، اس کا مطالعہ کریں، اس پہ اسٹیٹ کی ڈیفینیشن ہے قومی اسمبلی اور سینٹ، وفاقی حکومت، صوبائی اسمبلی، صوبائی حکومت، اور وہ ادارے جو کہ ٹیکس نافذ کرتے ہیں، چاہے آپ کا رینجرز ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے سول ڈیفنس ہو، چاہے افواج پاکستان ہو، یہ سب کے سب ریاست کا حصہ ہیں، اور ریاست کے حصے دار یہ ہیں قومی اسمبلی کے ممبر بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن، بحیثیت قومی اسمبلی، یہ ریاست ہے، وہ باقی ادارے۔ آخری چیز میں آپ کو بتا دوں، یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ انٹیلیجنس کے لوگ اور باقی جو پولیس ہے وہ جا کے انہوں نے ہسپتالوں سے ریکارڈ انہوں نے ادھر ادھر کیا، اس کو واش کیا، اور لوگوں کو ڈاکٹرز کو وہاں پہ زد و کوب کیا، پر پھر بھی ہماری ٹیمیں لگی ہوئی ہیں، لائرز کی ٹیمیں، وہ کھوج نکالنے کے لیے، اور ہم لوگ نکالتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب نے آج جو ہے نا، بیرسٹر گوہر صاحب نے آج وہ پٹیشن بھی دائر کر دیا، پٹیشن بھی دائر کری، اور اس نے عدد شمار FIR میڈیا میں دے دی ہیں۔ جی قیصر صاحب یہ بتائے گا کہ سننے میں یہ آ رہا ہے، محسن نقوی صاحب ملے بھی ہیں پرویز خٹک صاحب کے ساتھ، کہ ان کو وفاقی حکومت میں شامل کیا جا رہا ہے تاکہ پی ٹی اے کے خلاف کے پی میں کوئی کارروائیاں ہو سکے، اس پہ کیا اس کے ساتھ ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ آپشن کھلا ہے اسپیکر کے ذریعے مذاکرات کرنے ہیں یا براہ راست حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، اور دوسرا یہ کہ کیا یہ آپشن کھلا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ جو بات کر رہے ہیں نا، جب کوئی چیز آ جائے گی ہم سنجیدگی سے اس کا غور کریں گے، پھر انشاءاللہ آگے دیکھیں گے۔ جی تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ جی۔ وہی بات ہے نا، جب اگر کوئی بات وہ سیٹ ہار گئے نا، وہ تو ختم ہو گئی، ان کی مارجنز دیکھ کے بات ختم ہو گئی۔ وہ تو دیکھیں ایک بات بالکل کلیئر ہے، جو خیبر پختونخوا کی عوام ہے نا وہ عمران خان کے ساتھ ہے، وہ اسد کیسر کے ساتھ، عمر ایوب کے ساتھ، اور کسی اور کے ساتھ نہیں ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا ووٹ ہے۔ میں بتاؤں نا، میں خود اپنی بات کروں، اگر میرے مقابلے میں ایک عام ورکر کو ٹکٹ دیا جائے گا تو وہ بھی جیتے گا۔ ووٹ عمران خان کا ہے، اور جو ہمارے خیبر پختونخوا کے عوام ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تھینک یو۔